नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम फ़ैसलुत तफ़रीक़ा के दूसरे दर्स में हाज़िर हैं। आज के दर्स में सिर्फ़ 3 बातें समझने की कोशिश करेंगे। नंबर 1 ईमान और कुफ़्र की तारीफ़। नंबर 2 ईमान और कुफ़्र की तारीफ़ में ज़िक्र करदा लफ्ज़ तस्दीक और तकज़ीब का दुरुस्त मफ़हूम। और नंबर 3 वजूद के 5 मरातिब। जहाँ तक ईमान की तारीफ़ की बात है तो ईमान कहते हैं हुआ तस्दीक़ुर रसूली फ़ी जमीई मा जाअ बिही, यानी अल्लाह तबारक व तआला के रसूल की उन तमाम उमूर में, उन तमाम मुआमलात में तस्दीक करना, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सच्चा मानना उन तमाम उमूर में जिन्हें अल्लाह के रसूल अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से लेकर आए। जबकि कुफ्र कहते हैं हुआ तकज़ीबुर रसूल फ़ी शैइन मा जाअ बिही, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम को झुटलाना किसी ऐसी चीज़ में जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से लेकर आए। अब इस तारीफ़ को मद्देनज़र रखते हुए यहूद व नसारा काफिर हैं, क्योंकि उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के रसूल की तकज़ीब की है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुटलाया है। और बरहमी बदरजा औला काफिर हैं, क्योंकि उन्होंने हमारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ साथ दीगर तमाम रसूलों की रिसालत का इनकार किया है, दीगर तमाम रसूलों को झुटलाया है। और दहरिया वो भी बदरजा औला काफिर हैं, क्योंकि उन्होंने हमारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ दीगर तमाम रसूलों और अल्लाह तबारक व तआला का भी इनकार किया है, लिहाजा वो भी काफिर। दूसरी बात जो आज के दर्स में ज़ेर बहस रहेगी वो है कुफ्र की तारीफ़ में ज़िक्र करदा लफ्ज़ तकज़ीब और ईमान की तारीफ़ में ज़िक्र करदा लफ्ज़ तस्दीक का दुरुस्त मफ़हूम। जो कुछ अभी हमने ज़िक्र किया यहाँ पर एक दिक्कत और पेचीदगी है। पेचीदगी है तकज़ीब और तस्दीक का मफ़हूम। इनके मफ़हूम से वाक़फ़ियत ना होने की वजह से ही हर शख्स अपने मुखालिफ की तकफ़ीर करता है। हम्बली अशरी की तकफ़ीर करता है और गुमान करता है कि उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की तकज़ीब की है, अल्लाह तबारक व तआला के लिए जिहत फ़ौक़ और इस्तवा अलल अर्श साबित न करके। और अशरी हम्बली की तकफ़ीर करता है और कहता है कि हम्बली ने अल्लाह तबारक व तआला को मखलूक से तशबीह दी है, और कुरान की इस आयत लैसा कमिस्लिही शैउन में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम को झुटलाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की तकज़ीब की है। मुअतज़िली अशरी को काफिर करार देता है और दलील देता है कि उसने अल्लाह तबारक व तआला के लिए सिफ़ात ज़ायदा अला ज़ात मान कर तअद्दुद क़ुदमा का इल्तिज़ाम किया है, और ये तअद्दुद क़ुदमा तौहीद के मनाफ़ी है, लिहाजा उसने तौहीद के मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम को झुटलाया है, चुनांचे वो काफिर है। और अशरी मुअतज़िली की तकफ़ीर करता है और कहता है कि उसने रुयत बारी तआला को जायज़ न मान कर और अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़ात इल्म और कुदरत की नफ़ी करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की तकज़ीब की है। इस दिक्कत और इस खारदार वादी से बचकर वही शख्स निकल सकता है जो तस्दीक और तकज़ीब के मफ़हूम से आशना हो, जो तकज़ीब और तस्दीक का दुरुस्त मफ़हूम जानता हो। इसने तकज़ीब और तस्दीक के दुरुस्त मफ़हूम को समझ लिया, उस पर वाज़े हो जाएगा कि हमारे मुआशरे में तकफ़ीर के मामले में किस कदर गुलूब और मुबालगे से काम लिया जाता रहा है। इससे पहले कि हम तस्दीक और तकज़ीब के दुरुस्त मफ़हूम को समझें, मुनासिब है कि हम वजूद के 5 मरातिब को जान लें। याद रखिए वजूद की 5 किस्में हैं। नंबर 1 वजूद ज़ाती, नंबर 2 वजूद हिस्सी, नंबर 3 वजूद ख़याली, नंबर 4 वजूद अक़ली, नंबर 5 वजूद शुबही। वजूद ज़ाती
وجود حقیقی کو کہتے ہیں جو حس اور عقل سے باہر ثابت ہوتا ہے، جو حس اور عقل سے باہر موجود ہوتا ہے، جیسے وہ تمام چیزیں جن کا ہم مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں، جنہیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، جیسے حیوانات، نباتات، جمادات، آسمان وغیرہ، ان سب کا وجود وجود ذاتی ہے۔ نمبر 2، وجود حسی۔ وجود حسی وہ وجود ہے جو صرف آنکھ میں موجود ہوتا ہے، جو صرف آنکھ میں ثابت ہوتا ہے، آنکھ سے باہر اس کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ جیسے سونے والا خواب میں بہت ساری چیزوں کا مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے، اسی طرح کمزور اور مریض شخص بہت ساری چیزوں کا عالم بیداری میں مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن خارج میں ان تمام چیزوں کا کوئی وجود نہیں ہوتا، اسے وجود حسی کہتے ہیں۔ نمبر 3، وجود خیالی۔ وجود خیالی کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو آپ نے ایک مرتبہ دیکھ لیا، جس چیز کا آپ نے ایک مرتبہ مشاہدہ کر لیا، اب وہ چیز آپ کے سامنے موجود نہیں ہے، لیکن آپ اس کی شکل اور صورت کا تصور کرتے ہیں، آپ کے خیال میں ان کی ایک صورت آ جاتی ہے، اس صورت کا وجود وجود خیالی ہے۔ وجود عقلی کو آپ اس طرح سمجھیں کہ کسی چیز کی ایک ظاہری صورت ہوتی ہے، ایک اس کا معنی ہوتا ہے، ایک اس کی حقیقت ہوتی ہے، تو جو اس کا معنی اور اس کی حقیقت ہوتی ہے وہ اس کا وجود عقلی ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ہاتھ ہے، اب ہاتھ کی ایک ظاہری شکل ہے، ظاہری صورت ہے، یہ اس کا حقیقی وجود ہے، یہ اس کی ظاہری صورت ہے، اور دوسرا اس ہاتھ کا معنی ہے، اس کی حقیقت وہ ہے پکڑنے کی طاقت، پکڑنے کی قدرت۔ تو یہ پکڑنے کی طاقت یا پکڑنے کی قدرت یہ ہاتھ کا عقلی وجود ہے۔ اسی طرح قلم ہے، اب یہ قلم کی ایک ظاہری صورت ہے اور دوسرا اس کا معنی ہے وہ ہے کتابت، تو کتابت قلم کا عقلی وجود ہے۔ نمبر 5، وجود شبہی۔ وجود شبہی کا مطلب ہے کسی موجود کی شبیہ، یعنی نفس شے موجود نہ ہو، نہ صورت کے لحاظ سے، نہ حقیقت کے لحاظ سے، نہ خارج میں موجود ہو، نہ حس میں موجود ہو، نہ عقل میں موجود ہو، لیکن کسی ایک وصف یا کسی ایک خصوصیت میں موجود کے مشابہ ہو، تو ایسے وجود کو وجود شبہی کہا جاتا ہے۔ اس وجود شبہی کی جب ہم اگلے سبق میں یا اگلے درس میں اطلاقی اور انطباقی مثال پڑھیں گے تو انشاءاللہ عز و جل یہ بات مزید جو ہے وہ واضح ہو جائے گی۔ بہرحال جب ہم نے وجود کی پانچوں اقسام کو جان لیا تو اب ہمیں تصدیق کے درست مفہوم کو جاننا چاہیے۔ تصدیق کا درست مفہوم یہ ہے کہ جس چیز کے وجود کی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی، اس چیز کے وجود کا اعتراف کرنا، اقرار کرنا، ذکر کردہ وجود کی پانچوں اقسام میں سے کسی بھی وجود میں، یعنی جو شخص دلیل کی بنیاد پر کسی چیز کے وجود کو وجود ذاتی تسلیم نہیں کرتا بلکہ وجود حسی تسلیم کرتا ہے، یا دلیل کی بنیاد پر وجود خیالی تسلیم کرتا ہے، یا دلیل کی بنیاد پر وجود عقلی تسلیم کرتا ہے، یا دلیل کی بنیاد پر وجود شبہی تسلیم کرتا ہے، تو ایسا شخص مکذب رسول نہیں ہے بلکہ ایسا شخص مصدق الرسول ہے۔ وہ تعویل سے کام لے رہا ہے، وہ دلیل کی بنیاد پر تعویل کر رہا ہے، اس لیے اسے مکذب رسول نہیں گردانا جائے گا بلکہ وہ شخص مسلمان ہوگا۔ اسے دائرہ اسلام سے خارج قرار دینا، اس کی تکفیر کرنا یہ کسی طور درست نہیں ہے۔ جبکہ تکذیب کا مطلب کیا ہے؟ جس چیز کے وجود کی خبر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دی، اس چیز کے وجود کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرنا، نہ وجود ذاتی تسلیم کرنا، نہ وجود عقلی تسلیم کرنا، نہ وجود خیالی تسلیم کرنا، نہ وجود حسی اور شبہی تسلیم کرنا، بلکہ یہ کہنا کہ یہ کذب محض ہے، یہ صرف جھوٹ ہے، تو ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے، ایسا شخص کافر ہے، زندیق ہے، ابدی جہنمی ہے۔ باقی جو وجودات خمسہ کے ذریعے، وجود کی ان پانچ اقسام کے ذریعے تعویل سے کام لیتا ہے دلیل کی بنیاد پر، اسے ہم مکذب رسول نہیں کہہ سکتے۔ دوست کے ذہن میں کوئی شبہہ باقی رہ گیا ہے یا اس کو سمجھنے میں مشکل ہو رہی ہے تو جو اگلا درس ہے اس میں جب ہم ان پانچ وجود کی انطباقی اور اطلاقی امثلہ پڑھیں گے تو اس میں امید کرتا ہوں
کہ اس دوست کے شبہات دور ہو جائیں گے اور وہ اس پورے چیپٹر کو بآسانی سمجھ جائے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔